सिक्योरिटी का निजाम मुकम्मल तौर पर कोलैप्स कर गया, बिल्कुल दरम बरम हो गया। कोई सिक्योरिटी मौजूद नहीं थी और बिल्कुल वाज़े खतरे को एक्सपोज हो गए इमरान खान साहब। तो हमारे इसलिए बहुत सारे लोगों की राय ये थी कि ये खतरा मोलना नहीं चाहिए और इसमें अगर कानूनी कोई लवाजमात पूरे नहीं होते तो वो कम खतरा है बनिस्बत उस खतरे के जो जान को खतरा है, जिसकी वजह से ये जो हमने देखा, जैसे मैंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी और जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद के अंदर भी कि बिल्कुल कंप्लीटली एक्सपोज थे वहां, तो कोई खुदा न खास्ता कुछ भी कर सकता था, कोई वहां पे सिक्योरिटी का निजाम नजर नहीं आ रहा था और ना मेरे ख्याल में कोई मुमकिन है। तो इसलिए हमने ये फैसला किया है, हमने अपने वकला से कहा था और आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दोनों जगह पिटीशंस दायर की जा रही हैं, जहां पर बड़ी एक जायज हम रिक्वेस्ट जो है, दरखास्त जो है वो हाई कोर्ट्स के सामने रख रहे हैं। और वो दरखास्त सिर्फ ये है कि इस तमाम बैकग्राउंड को तनाजुर में रखते हुए और एक ऐसे मुल्क के अंदर जहां अहम सियासी शख्सियात की कत्ल जो है वो बदकिस्मती से हमारी तारीख का हिस्सा हो, लियाकत अली खान का कत्ल पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा है, बेनजीर भुट्टो का कत्ल पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा है। इन तमाम चीजों को देखते हुए और इस ख्वाहिश पे जो इमरान खान साहब की ख्वाहिश है कि वो तमाम कोर्ट्स के सामने पेश हों और उनकी जो कानूनी जिम्मेदारी बनती है वो कोर्ट को जो इज्जत देनी है वो देना चाहते हैं, इसलिए या तो फुल प्रूफ सिक्योरिटी कोई अरेंजमेंट किया जाए, जो मैं आपको जाती राय अपनी बता रहा हूं मुमकिन ही नहीं। मैं देख चुका हूं ना जो सूरत हाल होती है, इमरान खान कोई आम इंसान नहीं है पाकिस्तान की तारीख के अंदर जो है ऐसा सियासी लीडर जिसकी अवाम के अंदर इतनी मोहब्बत हो कोई गुजरा नहीं है, तो वो तो मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है। लेकिन अगर कोई ऐसा फुल प्रूफ सिक्योरिटी अरेंजमेंट हो सकता है या उससे बेहतर कि हमारे पास कोर्ट्स की मुतअद्दिद जजमेंट भी मौजूद है, हमारे अदालती निज़ाम का हिस्सा बन चुका है कि वीडियो लिंक के जरिए भी आप जो है कोर्ट के अंदर अपनी हाजिरी दे सकते हैं, आप गवाही दे सकते हैं और इसके ऊपर कोर्ट्स की अदालतों की जजमेंट्स भी मौजूद हैं और ये जैसे मैंने कहा कि अदालती कार्रवाई का हिस्सा है। और तो और जिसने इमरान खान के ऊपर एक जो शूटर्स थे उनमें से एक जो शूटर है वो जो है उसको ये वीडियो लिंक की सहूलत दी गई है, जिसने इमरान खान को कत्ल करने की कोशिश की उसको ये सहूलत दी गई है, इजाजत दी गई है। तो जिसको कत्ल करने की कोशिश की जाहिर है उसकी तो और भी ज्यादा बनता है उसके ऊपर। तो हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला जो है वो कोर्ट्स ये तमाम हकाइक को सामने रखते हुए इस बात की इजाजत देंगे और जिस तरीके से पहले इन सब के मंसूबे जो हैं, जो अभी तक ये कोशिश करते रहे पिछले 10 साढ़े 10 महीने से इन्होंने, अब तो बल्कि तकरीबन 11 महीने हो गए हैं, वक्त जल्दी गुजरता है, 11 माह गुजर गए हैं और 11 माह में जितनी कोशिशें इन्होंने की हैं वो मुकम्मल तौर पर नाकाम साबित हुई है। इंशाअल्लाह ताला ये जो नया मंसूबा जिसको भी मैंने आपको तफसील समझाई कि मंसूबा है क्या, कि इमरान खान को या एक्सपोज कर दो, उनके लिए सिक्योरिटी का खतरा पैदा कर दो, या उनके कानूनी तौर पे वो तकाजे ना पूरी कर चुके, इंशाअल्लाह ताला ये भी नाकाम होगा। ये सब आखिर में मैं ये कहना चाहूंगा कि इसको देखें इस तनाजुर के अंदर कि मुल्क किस दौर से गुजर रहा है, किस सूरत हाल से गुजर रहा है। पाकिस्तान की मईशत और सिर्फ ये पाकिस्तानियों का ख्याल नहीं है, मैं ब्लूमबर्ग का आर्टिकल देख रहा था उस दिन, आज से 2-3 दिन पहले मेरी नजर से गुजरा और उसके अंदर भी लिखा हुआ था कि शायद पाकिस्तान इतनी मुश्किल माशी सूरत हाल से कभी जिंदगी में अपनी तारीख के अंदर नहीं गुजरा। उस माशी सूरत हाल के साथ गुजरते हुए जैसा सियासी इंतजार इस वक्त पाकिस्तान के अंदर फैला हुआ है, जिस तरीके से पाकिस्तान का आइन इस वक्त खतरे में है, जिस तरीके से अदालतों को निशाना बनाया जा रहा है, पूरा पाकिस्तान का जमहूरी आईनी निजाम जो है वो पूरा निजाम खतरे के अंदर आया हुआ है। और किस वक्त खतरे के अंदर आया हुआ है? जब पाकिस्तान शदीद तरीन मुश्किलात से गुजर रहा है और पाकिस्तान के शहरी, करोड़ों शहरी जो हैं उनको जिंदगी गुजारना मुश्किल
حکومت پاکستان کی تمام تر توجہ کیا ہے کہ کس طریقے سے کوئی جھوٹا مقدمہ بنا کے عمران خان کو قابو کیا جائے، کس طریقے سے جھوٹے مقدمے بنا کے تحریک انصاف کے لیڈرز، ورکرز کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، ان کو پیچھے ہٹایا جائے۔ انشاءاللہ تعالی پہلے بھی ناکام رہے ہیں، یہ آئندہ بھی ناکام رہیں گے، کیونکہ فیصلہ جو زمین کے اوپر سب سے بڑی طاقت تو اللہ کی طاقت ہے، حاکمیت تو اللہ کی ہے، لیکن زمین پر جو سب سے بڑی طاقت ہے قوم کی عوام ہوتی ہے، اور عوام فیصلہ کر کے بیٹھ گئے ہیں کہ وہ اپنی حقیقی آزادی بغیر نہیں رکیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اسد صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی تک جو ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے الیکشن شیڈول جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا، آج آخری دن ہے، اگر آج شیڈول جاری نہیں ہوتا تو 30 اپریل میں 54 دن جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے، اس حوالے سے کیا دوبارہ عدالت سے رجوع کریں گے یا نہیں؟ وہ 54 دن کی جو ہے وہ 54 دن کا شیڈیول کی ضرورت نہیں ہے، وہ 54 دن کی پوری جو لوازمات ہوتی ہیں، بیلٹ پیپر چھپانا اور یہ وہ ایٹسٹرا۔ آپ اگر دیکھیں جو شیڈیول اناؤنس کیا گیا ہے، ابھی 2 مختلف الیکشنز اناؤنس ہوئے تھے، وہ بھی بڑے بڑے، ایک میں 33 الیکشن تھا، ایک میں 31 الیکشن تھے، ایم این ایز کے جو بائی الیکشن ہونے تھے۔ تو جو شیڈیول اناؤنس کیا گیا تھا اس میں ایک کیس کے اندر میرے خیال میں 46 یا 47 دن الیکشن سے پہلے شیڈیول اناؤنس کیا گیا تھا، اور دوسرے والا ایسے 42-43 دن تھا۔ تو ان کے پاس موجود ہے جو شیڈیول ہوتا ہے، پہلا اس میں جو قدم ہوتا ہے اس سے الیکشن کے دن تک تقریباً 38-39 دن کا وقفہ ہوتا ہے، تو ٹائم ابھی موجود ہے، اور امید ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جلد جو ہے اس کا اعلان کر دے گا شیڈیول۔ نیب کے چیئرمین کی تقرری ہوئی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق ہوئی ہے؟ دیکھیں آج بہت اہم پیش رفت ہوئی ہے، ہمارے ایم این ایز کا جو مقدمہ تھا اس کے اوپر یہ پوائنٹ ریز کیا گیا تھا ہم نے کہ کیونکہ فیصلہ یہ آ چکا ہے کہ یہ جو ڈی نوٹیفیکیشن کی گئی تھی وہ ڈی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ قانون کے تقاضے پورے نہیں کرتے، تو اس کا مطلب کہ تحریک انصاف کے ممبران تو اس وقت موجود تھے اور اعلان کر چکے تھے، عمران خان صاحب نے خود اعلان کیا تھا، ہم نے پریس کانفرنس کی تھی کہ ہم لیڈر آف اپوزیشن چینج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد تو خیر ہم نے لکھت میں بھی کر دیا تھا۔ تو اگر قانون کے مطابق لیڈر آف اپوزیشن بدل چکا ہوتا تو یہ نیب کا چیئرمین اپوائنٹ ایسے ہو ہی نہ سکتا جب تک کنسلٹیشن نہ ہوتی، اور آج جج صاحب نے کہا ہے، یہ اپنے انہوں نے ریمارکس دیے ہیں کہ اگلے ہفتے جب میں فیصلہ کروں گا تو اس فیصلے سے یہ بھی چیز اثر انداز ہوگی، یعنی اگر وہ فیصلہ آتا ہے اس حق میں کہ یہ غیر قانونی تھی ڈی نوٹیفیکیشن جو تھی، تو پھر یہ نیب کے اپوائنٹمنٹ کے جو عمل ہے اس کو بھی دوبارہ کرنا پڑے گا۔ آج کامران خان نے ایک اسپیسیفکلی ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف نے کچھ بزنس کے لوگوں سے ملاقات کی اور ان کو انڈیا دیا کہ اگر عمران خان جو ہے ملاقات کریں شہباز شریف سے تو مسائل کا حل نکالا جا سکتا ہے، تو کیا ایسی کوئی بات آپ لوگوں تک پہنچی ہے یا نہیں؟ نہیں جی، ہمارے پاس تو ایسی بات نہیں پہنچی ہے، کم سے میرے پاس ایسی بات نہیں پہنچی ہے، لیکن اگر آپ نے 2-3 دن پہلے ہفتے کے روز عمران خان صاحب نے جو تقریر کی تھی تو اس میں انہوں نے ایک بڑا پالیسی بیان دیا تھا تحریک انصاف کی طرف سے چیئرمین آف دا پارٹی، اور اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کو یہاں سے مشکل سے نکالنے کے لیے اور ایک نئے الیکشن کی طرف جانے کے لیے ہم ہر ایک کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں، لیکن اور یہ بات ہم پہلے بھی کہتے رہے ہیں، میں نے متعدد بار یہی بات کی ہے کہ پاکستان، ابھی آپ سے میں کیا کہہ رہا تھا کہ پاکستان ایسی مشکلات کے اندر گرا ہوا ہے، میں بار بار کہتا ہوں کہ 1971 کے بعد سے اتنا خطرناک وقت پاکستان کے لیے نہیں آیا، تو ذمہ داری بنتی ہے تمام سیاسی لیڈرشپ کی، تمام پاکستان کے ریاستی اداروں کی، کہ جب اتنا بڑا خطرہ ملک کے سامنے ہو تو اسے حل نکالا جائے، اور وہ حل میرے بھائی ایک نئے الیکشن کے علاوہ کچھ اور ہے نہیں، تو اگر اس کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں تو بالکل بات چیت ہو سکتی ہے۔ اسد صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت موجودہ حکومت ریکٹل پرولیپس اینڈ ہیمورائڈز، ریکٹل پرولیپس اینڈ ہیمورائڈز، اب میں کیا کہوں،